बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज का हमारा मौजू असहाबे काफ का वाक़या है। अल्लाह के हुक्म से 300 साल गार में सोने वाले असहाबे काफ कौन थे? नाजरीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बहुत ख़राब और नहायत अबतर हो गया। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती पर मजबूर करने लगे। खसूसन उनका बादशाह दकियानूस इस कदर जालिम था कि जो आदमी बुत परस्ती से इनकार कर देता था उसको कत्ल कर डालता था। असहाबे काफ अफसोस के शरफा थे जो बादशाह के मौजिद दरबारी भी थे, मगर ये लोग साहिबे ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दकियानूस के जुल्मों सितम से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए इसके दरबार से भाग निकले और करीब के पहाड़ में गार के अंदर पनाह गजीन हुए और सो गए। वो लोग 300 बरस से ज़्यादा अरसे तक इसी हाल में सोते रहे। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश कराया और इसको मालूम हुआ कि ये लोग गार के अंदर हैं तो वह इनसे बहुत नाराज़ हुआ और फिर तो गैज़ो गज़ब में यह हुक्म दे दिया कि गार को एक संगीन दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग इसी हाल में रहकर मर जाएं और वही गार इन लोगों की कब्र बन जाए। मगर दकियानूस ने जिस आदमी के सपुर्द ये काम किया था वो नहायत नेक दिल और साहिबे ईमान आदमी था। उसने सहाबे कहफ के नाम की तादाद और इनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर लिख कर तांबे के संदूक के अंदर रख कर दीवार की बुनियाद में रखवा दिया और इसी तरह एक तख्ती शाही खजाने में महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानुस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बेदरूस था वो तख्त नशीं हुआ, जिसने 68 साल तक शानो शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फ़िरका बंदी शुरू हो गई और बाज़ लोग मरने के बाद उठने और क़यामत का इनकार करने लगे। नाजरीन, कौम का ये हाल देखकर बादशाह रंजो गम में डूब गया और वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर खुदावंद ताला के दरबार में इंतहाई बेकरारी के साथ आजिज़ी में दुआएं मांगने लगा। ऐ मेरे परवरदिगार, कोई ऐसी निशानी ज़ाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद ज़िंदा होकर उठने और क़यामत का यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ कबूल हो गई और अचानक बकरियों के एक चरवाहे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए उसी गार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी हिब्बत और दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले खौफ के मारे वहाँ से भाग गए और असहाबे कहफ अल्लाह के हुक्म से अपनी नींद से बेदार होकर उठ बैठे और एक दूसरे से सलामो कलाम में मशगूल हो गए और इबादत कर ली। जब इन लोगों को भूख लगी तो इन लोगों ने अपने एक साथी यमलिखा से कहा कि तुम बाज़ार जाकर कुछ खाना लाओ और नहायत खामोशी से ये काम मालूम करो कि दकियानुस हम लोगों के बारे में क्या जानता है। यमलिखा गार से निकलकर बाज़ार गए और ये देखकर हैरान रह गया कि शहर में हर तरफ इस्लाम का चर्चा है और लोग इलानिया तौर पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ रहे हैं। यमलिखा ये मंज़र देखकर हैरान हो गया। या इलाही, ये क्या माजरा है? इस शहर में तो ईमान और इस्लाम का नाम लेना भी जुर्म था। आज इनकलाब कहाँ से और क्यों कर आ गया? फिर यमलिखा एक नान बाई की दुकान पर खाना लेने गया और दकियानूस के ज़माने का रुपया निकाल कर दिया जिसका चलन बंद हो चुका था, बल्कि कोई इस सिक्के का देखने वाला भी बाकी नहीं रह गया था। दुकानदार को शक हुआ कि शायद इस आदमी को कोई पुराना खजाना मिल गया है। चुनाचे दुकानदार ने इसको हकाम के स्पुर्द कर दिया और हुकाम ने इससे खजाने के बारे में पूछ गछ शुरू कर दी और कहा, बताओ खजाना कहाँ है? यमलिखा ने कहा, कोई खजाना नहीं, ये हमारा पे रुपया है। हकाम ने कहा, हम किस तरह मान लें ये रुपया तुम्हारा है? ये सिक्का तो 300 बरस पुराना है और सदियां गुजर गई हैं कि इस सिक्के का चलना बंद हो गया है
اور تم اب بھی جوان ہو، لہٰذا ہمیں صاف صاف بتاؤ کہ مسئلہ کیا ہے۔ یہ سن کر یملیخا نے کہا کہ تم لوگ یہ بتاؤ کہ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے۔ حکام نے کہا آج روئے زمین پر اس نام کا کوئی بادشاہ نہیں ہے۔ ہاں، سینکڑوں برس گزر گئے، تب اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ ناظرین، یملیخا نے کہا کہ ابھی کل ہی تو ہم لوگ اس کے خوف سے اپنے ایمان اور جان بچا کر بھاگے ہیں۔ ہمارے ساتھی قریب ہی ایک غار میں موجود ہیں، تم لوگ میرے ساتھ چلو، میں تم لوگوں کو ان سے ملا دیتا ہوں۔ چنانچہ حکام اور مائدین شہر کثیر تعداد میں اس غار کے پاس پہنچے۔ اصحاب کہف یملیخا کے انتظار میں تھے۔ جب ان کی واپسی میں تاخیر ہوئی تو ان لوگوں نے خیال کر لیا کہ شاید یملیخا گرفتار ہو گیا، اور جب غار کے منہ پر بہت سارے آدمیوں کا شور و گل دیکھا تو وہ سمجھے کہ یہ دقیانوس کی فوج ہماری گرفتاری کے لیے آن پہنچی ہے، تو یہ لوگ نہایت اخلاص کے ساتھ ذکر الہی اور توبہ استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھی تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا، اور یہ بھی تحریر تھا یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ دقیانوس نے یہ خبر پا کر دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا ہے۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی یہ غار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے، اور ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بیدروس کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیدروس بادشاہ اپنے ہمراہ عمائدین شہر کو ساتھ لے کر غار پر پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے ملاقات کی اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بیدروس بادشاہ سجدے میں گر کر خداوند تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر آدمی کو یقین ہو گیا۔ اصحاب کہف بادشاہ کو دعائیں دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ تیری بادشاہی کی حفاظت فرمائے، ہم اب تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ ناظرین، پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے۔ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بیدروس نے ایک خاص لکڑی کے صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس لاشوں کو اس میں رکھوا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ایسا رعب لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا کہ کسی کی مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکے۔ اس طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے سامان کر دیا۔ پھر بیدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کے لیے آیا کریں گے۔ ناظرین، تو یہ تھا اصحاب کہف کا سچا واقعہ۔ امید کرتی ہوں کہ یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ شکریہ۔ ناظرین، اگر آج آپ کو ہمارا یہ پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔